औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 15 रमज़ान 1445 हिजरी जश्न विलादत बासादत नवासे रसूल सिब्त रसूल फर्जंद रसूल इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के मौके पर पूरी दुनिया में बसने वाले मोमिनीन व मोमिनात को मुबारकबाद पेश करता हूँ और वक्त के इमाम हुज्जत दौरा इमाम मेहदी आखिरुज़्ज़मा अलैहिस्सलाम की बारगाह मुक़द्दस में खसूसी हदियत तहनियत और दुरूद व सलाम पेश करता हूँ। कुरान मजीद की सूरह मुबारका अल हदीद की आयत नंबर 28 में खुदाबंद आलम इरशाद फरमाता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व आमनु बिरसूले, यानी ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो और उसके रसूल पर ईमान और यकीन रखो। वो तुम्हें अपनी रहमत से 2 हिस्से अता करेगा और तुम्हारे लिए ऐसा नूर करार देगा जिसकी रोशनी में तुम चलो फिरोगे और तुम्हें मग़फ़िरत अता करेगा और अल्लाह बहुत मग़फ़िरत अता करने वाला है। इब्न अब्बास ने इस आयत के हवाले से लिखा कि रहमत के 2 हिस्से जो इस आयत में बयान हुए उनसे मुराद इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है और वो नूर जिसकी रोशनी में चलने फिरने की बात की गई है उस नूर से मुराद हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ात है। और मोमिनीन कराम, आज ही का वो हसीन और जमील रोज़ है कि जब हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की आगोश में इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की आमद हुई और इस बच्चे को रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया गया। रसूल खुदा ने तबस्सुम फरमाया, खुशी का इज़हार फरमाया और जब इस बच्चे के नाम रखने के हवाले से हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के दरमियान में गुफ्तगू हुई, मुकालमा हुआ, तो जब बीबी ने मौला कायनात से इस बच्चे के नाम के मुतालिक पूछा कि इस बच्चे का नाम क्या रखा जाए, तो मौला कायनात ने फरमाया कि बच्चे का नाम रखने के हवाले से मैं रसूल खुदा से आगे नहीं बढ़ सकता, उन पर सबकत नहीं कर सकता। जब रसूल खुदा से रुजू किया गया तो रसूल खुदा ने फरमाया कि अल्लाह की वही पर मैं सबकत नहीं कर सकता इस बच्चे के नाम के हवाले से। चुनाचे जिब्रील अमीन उस मौके पर तशरीफ़ लाते हैं और फरमाते हैं कि ए रसूल खुदा, अली आपके नज़दीक ऐसे ही हैं जैसे मूसा के लिए हारून थे, तो लिहाजा आप इस नौ मौलूद का नाम जनाब हारून के फर्जंद के नाम पर रखें, यानी शब्बर। तो जब उस वक्त रसूल खुदा ने फरमाया कि ए जिब्रील, ये तो दूसरी ज़बान का लफ्ज़ है जबकि हमारी ज़बान अरबी है, तो खुदावंद आलम की जानिब से ये फरमान आया कि इस बच्चे का नाम हसन रखिए और रसूल खुदा ने इस बच्चे का नाम हसन रखा और फिर पैदाइश के 7वें रोज़ इस बच्चे का अकीका कराया गया, बालों को साफ कराया गया और सर पर खुशबू लगाई गई और बच्चे के बालों के वज़न के बराबर चांदी अल्लाह की राह में कुर्बानी पेश की गई और एक दुम्बा भी ज़िबा कराया गया। तो इस तरह से इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत हुई और आज मौला कायनात और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर में पहली खुशी कि वो लोग कि जो रसूल खुदा को अब्तर कहते थे, रसूल खुदा की नस्ल मुबारक हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ही के बेटे इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम से चली और फिर इसके बाद हमारे आइमा ताहीन अलैहिस्सलाम का सिलसिला। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम जिन्होंने एक पुरइफ्तिखार ज़िंदगी अपने रब की बारगाह में बसर की इस अंदाज से कि उनके ज़ुहद का ये आलम कि वज़ू करें तो उनके बदन पर कपकपी तारी हो जाए, नमाज के लिए अपनी खुदा की बारगाह में हाजिर हों तो उनके चेहरे का रंग जद पड़ जाए और फिर उनकी ज़ुबान मोजिज़ बयान इस अंदाज से कि अगर उम्रा के सफ़र में वो एक खजूर के दरख्त के साए में मुकीम है और साथ में एक मोमिन दीनदार भी मौजूद है और उसकी ज़ुबान से एक लफ्ज़ का आना था उसकी ज़ुबान पर कि क्या ही अच्छा होता कि ये खजूर का दरख्त जो कि मुरझाया हुआ है, क्या ही अच्छा होता कि इस पर खजूर के खुशे आते। तो उस वक्त इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने कुछ दुआ की तो चंद ही लम्हे नहीं गुजरे थे कि उस दरख्त में ताज़ा खुरमे के खोशे जारी हो गए। जब उस शख्स ने कहा कि मुझे तो ये लगता है कि ये कोई जादू हुआ है, तो इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, ये रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद और उनके नवासे की दुआ का असर है। ज़बान मोजिज़ मियाँ इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और फिर शुजाअत का ये आलम कि एक जंग में जब मौला कायनात के हुक्म पर इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम दुश्मन पर जाकर जब वार करते हैं
تو جب واپس پلٹتے ہیں تو ہاتھ میں ان کے نیزہ ہوتا ہے اور اس نیزے پر خون لگا ہوا ہوتا ہے، اور دشمن اسلام کو وہ داخل فنار کر کے واپس پلٹتے ہیں۔ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کا خلق مشہور، ان کا حلم مشہور، ان کی بردباری مشہور، ان کی سخاوت مشہور، ان کا دسترخوان جو کہ سبھی کے لیے فیض عام تھا، اور امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے حلم کا یہ عالم کہ لوگوں کی ناگوار باتوں کو اپنے جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پہ چلتے ہوئے برداشت کرتے تھے تحمل کے ساتھ، اور لوگوں کو محبت کے ساتھ جواب دیا کرتے تھے۔ ایک سفر میں امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام جا رہے تھے تو ان کے پاؤں میں ورم آ گیا۔ لوگوں نے کہا کہ اس کا درد کس طرح سے دور ہوگا، تو امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ کچھ ہی دیر میں راستے میں ایک حبشی غلام آئے گا، اس کے پاس روغن کا تیل ہوگا، اس سے تم اس کو قیمت دے کر خرید لینا، اور قیمت کے بارے میں اس سے کوئی نیگوشیٹ نہیں کرنا، اس سے کوئی بھاؤ تاؤ نہیں کرنا۔ اور ایسا ہی ہوا، جب اس سے وہ روغن کا تیل خریدا گیا تو جیسے ہی امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام نے اس کو اپنے پاؤں پر ملا تو ان کا وہ درد جاتا رہا، اور اس کے بعد امام حسن علیہ السلام ہی کی دعا سے اس حبشی غلام کو فرزند عطا ہوا۔ تو یہ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی فضائل ہیں، کمالات ہیں، اور ان کی وہ زندگی جو کہ تہذیب محمد و آل محمد کا شاہکار ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اس نواسے کے متعلق فرمایا تھا کہ میرا یہ نور نظر وہ ہے جو میرے چمن حیات کا پھول ہے، جو میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور یہ میرا نور نظر وہ ہے کہ جس کی وجہ سے خدا دو گروہوں کے درمیان میں صلح کرائے گا، اور یہی وجہ ہے کہ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں پر ہی صلح مبارک ہوئی۔ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے جشن ولادت مناتے وقت ہمیں بہت کچھ عہد و پیمان کرنا ہے روح مبارکہ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے، کہ ہم نے ان کی سیرت پہ چلتے ہوئے اپنے رویوں میں، اپنے طرز عمل میں تحمل، برداشت، رواداری اور ٹالرنس ڈیولپ کرنی ہے، اور لوگوں کی انٹورڈس باتوں پر ہمیں برداشت کرنا ہے۔ یہی سیرت مبارکہ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے ہمارے لیے درس ہے، پیغام ہے، اور ہماری ہر عمر کے فرد کے لیے یہی درس ہے امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے، ان کی ذات سے، کہ تہذیب محمد و آل محمد کو اپناؤ تو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی سرخرو ہوں گے۔ تو آج جشن ولادت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے موقع پر ہم رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارکہ، مولا کائنات علی مرتضیٰ کی روح مبارکہ، جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی روح مبارکہ، پنجتن پاک ہمارے 12 معصومین علیہ السلام، اور خصوصاً امام زمان علیہ السلام کی بارگاہ مقدس میں ہم سب کی جانب سے خصوصی ہدیہ تہنیت اور درود و سلام ہے۔ خداوند عالم یہ جو خوشیاں مناتے ہوئے مومنین کرام ہیں، خداوند عالم ان سب کو سلامت رکھنا، ان کے گھروں کو شاد و آباد رکھنا۔ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے دسترخوان کا واسطہ، ان کے گھروں کے دسترخوانوں کو خداوند عالم کشادہ اور وسیع رکھنا، ان کو رزق میں برکت عطا فرمانا، ان کو کسی کا محتاج نہ کرنا، خداوند عالم ان کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرمانا، ان کے گھروں کی تمام پریشانیوں کو دور فرمانا۔ جو بے اولاد ہیں، جس طرح سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے چلی، خداوند عالم اسی طریقے سے ان سب کو اولاد نرینہ عطا فرمانا اور اولاد بابرکت عطا فرمانا۔ خداوند عالم ہم سب کی جو ماہ رمضان المبارکہ میں جو کچھ بھی روزے کے دوران ہماری عبادتیں ہیں، محنتیں ہیں، ریاضتیں ہیں، خداوند عالم سب کو مقبول و منظور فرما۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد وعجل فرج۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور کریں۔